अस्सलाम वालेकुम। टेलर न्यूज़ की स्क्रीन से मैं हूं गुलन ख़ेज़ अख्तर और आप प्रोग्राम देख रहे हैं टेक इट ईजी। मेरे साथ मौजूद है मेरी को एंकर सुमेरा मिर्ज़ा और एज़ यूजुअल तरले खान साहब। ख़वातीन हज़रात, एक लड़का और लड़की बेंच पे बैठे थे पार्क में और गुफ्तगू कर रहे थे। एक बाबा जी करीब से गुजरे तो उन्हें देखकर उन्हें बड़ा गुस्सा आया। करीब आए और लड़के से बोले, बेटा क्या ये हमारी तहजीब है? लड़के ने नफ़ी में सर हिलाया, कहने लगा नहीं, ये साथ वाले गांव की बल्कीस है। दौर जदीद हो चुका ख़वातीन हज़रात। दौर जदीद हुआ तो शायरी भी जदीद हो गई, शायरी के तकाजे भी बदल गए और शायरी के साथ साथ हर चीज़ तरक्की की तरफ गामजन हो गई। मेडिकल साइंस में बहुत ज़्यादा तरक्की हो गई। उनते मरुंडा भी प्लास्टिक के पैकेट बंद कर दिए। हाँ साहब, आज आपसे मैंने बहुत सी बातें करनी है। मैं भी तेरे ना काका गल्ला करनी है, फारग हो जाए, तेरा वेला हो रहा हूँ मैं, बस 10 मिनट दें मुझे। ये ठीक है। ख़वातीन हज़रात, आज हमारे साथ एक शायर भी हैं, एक डॉक्टर भी हैं। आपको पता है आँखों की बीमारी आशोब चश्म बहुत फैली हुई है। इस हवाले से हम उनसे बात करेंगे, उनसे इसकी अलामात दरियाफ्त करेंगे, इसका इलाज उनसे दरियाफ्त करेंगे और जो हमारे साथ शायर हैं वो तो कमाल हैं ही, उनसे उनकी शायरी सुनेंगे। मैं सबसे पहले दावत दूंगा, बहुत खूबसूरत शायर हैं, जापान से तशरीफ़ लाए हैं। हमारी ख्वाहिश पर, हमारी दरख्वास्त पर आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए जनाब आमिर बिन अली साहब। आमिर साहब, ये जो शेर आपका है, हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, ये कब कहा आपने? क्या सूरत हाल थी उस वक्त? कुछ सियासी सूरत हाल चल रही थी? हाँ, वो असल में कहा तो ये मुशर्रफ के दौर में था। मैं पाकिस्तान में नहीं था जी। अच्छा। लैटिन अमेरिका में था, तो घर हमारा बीच पे था चिली में। तो असर का वक्त था, मैं बाहर निकला तो ऐसे बच्चे रेत के वो घर से बना रहे थे, कैसल होते ना, घरौंदे बना रहे होते। तो वो मैंने देखा, तो उस पर खैर वो शाम का मंजर था, तो उससे ही मुतासिर हो के ये इब्तदाई शेर कहा कि दिन में जो बनाए वो शाम तक न रह पाए, रेत के घरौंदों की उम्र कितनी होती है। वाह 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 वाह, क्या बात है। क्या मेरे दिल के टुकड़ों पर तुम उदास मत होना, मेरे दिल के टुकड़ों पर तुम उदास मत होना, कांच के खिलौनों की उम्र कितनी होती है। अरे वाह, क्या बात, क्या बात। और शेर सुनिए कि हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है। वाह वाह वाह। हुस्न और हुकूमत से कौन जीत सकता है, ये बताओ दोनों की उम्र कितनी होती है। अरे कमाल, बहुत शुक्रिया। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। तो आमिर भाई, आपका पहला शेरी मजमुआ कब आया? मैं भी तालिब इल्म था, ग्रेजुएशन की थी मैंने, तो उस वक्त आया है और MBA के दौरान ही मेरा दूसरा शेर मजमुआ। जो आपकी किताबें आई हैं उनके नाम नाज़रीन को बताइए। और नाज़रीन, हम स्क्रीन पे भी ये किताबें इनकी दिखा रहे हैं। आमिर भाई, नाम बताइए किताबों के। जी बिल्कुल, अगर तो तरतीब में शेरी मजमुओं की बात की जाए तो पहला मेरा मजमुआ था याद ना आए कोई, उसके बाद सरगोशियाँ शाया हुआ, फिर चलो इकरार करते हैं कि अशात हुई, उसके बाद एक मैंने ट्रांसलेशन का काम किया जी। लैटिन अमेरिका के नोबेल नाम याफ्ता 2 शोरा हैं, पाब्लो नेरूदा और गब्रिएला मिस्त्राल। तो उनका मैंने स्पेनिश से बराह रास्त उर्दू में तर्जुमा किया। मतलब ये इंग्लिश से उर्दू में नहीं थी ट्रांसलेशन, बल्कि स्पेनिश से मैंने डायरेक्ट उर्दू में ट्रांसलेट किया। ये शेरी काम हुआ। फिर ट्रैवल लॉग इस दौरान मेरे 3 शायर हुए। माशाअल्लाह। जापान के मुतल्लिक था, आज का जापान। फिर कुछ 10 मुल्कों की सियाहत का था अहवाल, जहाँ गर्दी में, और नगर नगर एक नज़र। ज़बरदस्त, ये शाया हुआ। अच्छा आमिर भाई, आप एक अदबी मैगज़ीन भी निकाल रहे हैं अर्जन के नाम से जी, और पूरी अदबी बरादरी को ये फ्री ऑफ कास्ट जाता है जी। आज के दौर में जब ये सारा हमारा इंटरनेट पे शिफ्ट हो चुका है, ऑनलाइन चीज़ें आ चुकी हैं, आप प्रिंट मीडिया की तरफ अब भी आपका रुझान है, आप समझते हैं कि ज़रूरत है? जी बिल्कुल, मेरे ख्याल में तो ज़रूरत है। इंसान की नफ्सियात से जुड़ी हुई है ये बात कि जो वर्क है, कागज़ है, लम्स के साथ मुंसलिक है, और उसके बाद फिर वो स्याही और कागज़ की एक मिली जुली खुशबू है, उसका एक अपना सहर है, और जो हाथ में पकड़ने का एक लुत्फ़ है किताब को, मैगज़ीन को, वो PDF या ऑनलाइन वो मज़ा नहीं है उसका। वो मेरा ख्याल है, मेरा आप नहीं समझते कि ये लुत्फ़, किताब का लुत्फ़ सिर्फ हम ही ले रहे हैं? हमसे पहले जो थे, जब किताब नहीं थी तो उसका कोई और फॉर्मेट होता होगा, वो किताब कागज़ पे नहीं होती होगी, लेकिन ये जो आखिरी सदी है किताब की, इससे मुत्तफिक है? मेरा नहीं ख्याल ऐसा, क्योंकि उसके बड़े स्ट्रॉन्ग हैं कमेंट्स। एक तो बात ये है कि कम अज़ कम 1000 साल से तो ज़बरदस्त तरीके से किताब का राज है। बिल्कुल सही। और
لاسٹلی جو دنیا کے لیڈنگ میگزین ہیں ان میں نیوز ویک، انہوں نے یہ کیا کہ اپنی آخری اشاعت پیپر پہ شائع کی، اور یہی تھا عنوان کہ اس کے بعد شائع نہیں ہوگا یہ پیپر پہ، آن لائن شائع ہوگا یہ. لیکن ہوا کیا، ایک تو 2 سال کے اندر اندر ان کی سرکولیشن ریڈرشپ آدھی سے بھی کم ہو گئی، اور اس نے وہ اپنی اپیل کھو دی، اپنی وہ افیکٹونیس کھو دی. بالکل صحیح. اور تیسرے سال ان کو نیوز ویک کو دوبارہ پیپر پہ آنا پڑا، دوبارہ کاغذ پہ ان کو شائع کرنا پڑا. آج اگر دنیا میں اخبارات کی اشاعت جو ہے پیپر پہ وہ بڑھ رہی ہے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ پاکستان میں کم ہو جائے. بالکل صحیح. لیکن ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ میں نام نہیں لیتا لیکن کئی اخبارات بند ہو گئے، اشاعت کم ہو گئی، رسائل میگزین بند ہو گئے، اخبارات کے صفحات کم کر دیے گئے. ہاں، معیشت کا بھی اس میں ایک تعلق ہے کہ اب بھی شاید اخبار کی قیمت جو ہے وہ گراں گزرتی ہے کاری کی جیب پہ، وہاں شاید یہ معاملہ نہ ہو. سچی بات تو یہ ہے. دوسرا اس کے بعد تعلیم کی شرح کے ساتھ بھی اس کا تعلق ہے کہ آپ کے ملک میں شرح خواندگی کیا ہے. بالکل. اچھا عامر صاحب، آپ کو پتہ ہے خان صاحب، ہم تعریف کرتے ہیں خان صاحب کی آواز بہت اچھی ہے. کیا بات. جی میں نے بھی سنا ہے. آپ نے بھی سنا ہے؟ جی بڑی شہرت ہے. آپ کے چہرے پہ کیوں نہیں مجھے لگ رہا سچائی کا؟ یہ کیوں لگ رہا ہے جیسے آپ صرف بات نبھا رہے ہیں؟ نہیں جی، لوگ سنیں گے تو خود فیصلہ کریں گے. ارے واہ. کاکا اوریجنل لوگ نہیں، لوگوں نے تو پچھلے دنوں سنا اور انہوں نے موقع پہ فیصلہ کر دیا. عامر بھائی ایک اور غزل ہمیں سنائیں. بالکل. جی ضرور. یہ جو پہلی غزل ہم نے سنی وہ بھی بہت اچھی ہے. بڑی محبت آپ کی. ایک غزل ادھر سے سنی، ایک آپ سے سنی، اب پھر آپ سے سنتے ہیں. جی ضرور. جی شعر عرض ہے کہ تم سے شکوہ نہ زمانے سے شکایت کی ہے، تم سے شکوا نہ زمانے تم سے شکوہ نہ زمانے سے شکایت کی ہے، ہم ہی مجرم ہیں کہ اس دور میں چاہت کی ہے. ارے واہ. واہ واہ واہ. اور لوگ ناداں ہیں جو پھر شور اٹھا دیتے ہیں، لوگ ناداں ہیں جو پھر شور اٹھا دیتے شور ہیں. اٹھا لوگ ناداں ہیں جو پھر شور اٹھا دیتے ہیں، شیخ نے تو صدا مسند کی حمایت کی ہے. واہ واہ واہ. کیا بات ہے. بھائی کیا بات ہے. اور عشق والوں نے کبھی ظلم پہ بیعت نہیں کی، عشق والوں نے کبھی ظلم پہ بیعت نہیں عشق کی. والوں نے کبھی ظلم پہ بیعت بیعت نہیں، نہیں. ہم نے ہر دور کے جابر سے بغاوت کی ہے. واہ واہ واہ. ہم نے ہر دور کے جابر سے بغاوت. اور شاید دیکھیے گا کہ رزم گاہوں میں کٹا کرتی ہے شاہوں کی حیات، واہ حسن والوں نے اداؤں سے حکومت کی ہے. ارے واہ واہ واہ. چاہتیں اور بھی گزری ہیں زمانے میں مگر جیسے ہم کرتے ہیں کب کس نے محبت کی. واہ واہ. کیا بات. تم سے شکوہ نہ زمانے سے شکایت کی ہے، ہم ہی مجرم ہیں کہ اس دور میں چاہت. کیا واہ واہ واہ. بہت شکریہ. بالکل. عامر بن علی صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ Thank you for having me. جو لوگ عامر بن علی کو جانتے ہیں وہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ عامر صاحب نہایت پرخلوص انسان، نہایت محبت کرنے والے، کسی ادبی گروہ سے میں نے انہیں اختلاف کرتے ہوئے نہیں دیکھا. واہ واہ. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ نے جو مشورے دیے میرا خیال ہے وہ بہت کام آئیں گے لوگوں کے، بالکل. اور لوگوں کو اس پہ عمل کرنا چاہیے، لوگوں کو احساس کرنا چاہیے اپنی صحت کا، اپنی آنکھوں کا. سمیرا آپ کا بہت شکریہ. گانا تو ہم آپ سے ابھی سنتے ہیں لیکن آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیشہ کی طرح ساتھ دیا ہمارا. اور ان کا بھی بہت شکریہ جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، ترلے خان صاحب. شکریہ. خواتین و حضرات، اسی کے ساتھ ہمارے ہنستے مسکراتے ٹیک اٹ ایزی کا وقت ہوتا ہے ختم.